यानी टेम्परेरी मुसाफिर हो, यात्री हो। नंबर दो, यानी घूमने आए हो ना, किसी किसी रिश्तेदार से मिलने, किसी दोस्त से मिलने। नंबर दो, टूरिज्म के लिए अपना पॉलिटिकल डेलीगेशन हो या डिप्लोमेसी के लिए आए हो, पॉलिटिकल कोई ऑफिशियल एम्बेसडर हो। और नंबर तीन, ट्रेड के लिए आए हो। ये चीजें अगर परमिशंस दी जाएंगी तो मक्का मुकरमा के अंदर भी दाखिल हुआ जा सकता है। ये एक मौकफ है, ओपिनियन है। तो दो शहर और दो शहरों में बसने वाली आबाद मस्जिद का अलग अलग हुक्म मैंने आपके सामने एक क्रक्स के अंदर रख दिया है कि ये उलामा का मौकफ है, ठीक है। इनके पास अपने अपने दलायल हैं, जो पढ़ना चाहता है वो पढ़ सकता है। मैं आपके सामने कुरान की आयत जो सूरह तौबा, जो कि इस मामले के अंदर स्पेसिफिक है, वो रख कर फिर आपके सामने चीज रखूंगा। आप फैसला कर लें, या इर्द गिर्द उलमा से बहस करें, या आप उस पर सवाल कर सकते हैं, या उस पर आप मजीद रिसर्च कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि क्या मामला होना चाहिए क्या नहीं। दोनों ग्रोहों के पास, या बल्कि ये करीबन चार अकवाल बन गए हैं, बड़े बड़े चार अकवाल, यानी दो अकवाल मसाजिद को लेकर और दो मुख्तलिफ अकवाल शहरों को लेकर, और फिर दो अकवाल जो हैं इन दो शहरों और मसाजिद को लेकर। यानी टोटल ये करीबन, अगर मैं इनका निचोड़ निकालूं तो छह अकवाल बड़े बड़े बनते हैं, जो एक चीज की नफी तो एक चीज का इस्बात करते हैं, दोनों की नफी दोनों का इस्बात करते हैं, और फिर दूसरे केस के अंदर भी नफी और इस्बात के, यानी एक चीज को निगेट करते हैं, एक चीज को एक्सेप्ट करते हैं, और उसके कॉम्बिनेशन के साथ के छह अकवाल मुख्तलिफ बन जाते हैं। तो स्किप करते हैं, आगे जंप करते हैं। मैं आयत आपके सामने रखने लगा हूं ताकि आप समझें कि कुरान की किस आयत से इनको ममनू करार दिया गया है। फिर अगर मुझे लगा कि मैं जो मुझे समझ आया मैं रख पाऊं तो वो मैं जरूर रखूंगा, और जहां गलती का एहतमाम यानी एहतमाल है जो मेरी राय होगी। अच्छा, ये देखें, ये सूरह तौबा है जी, ठीक है, सूरह तौबा, और आयत नंबर है 48, ये ठीक है जी, ये वाली, ये मैं पढ़ने लगा हूं। तो ये आयत पढ़नी है आपने, सूरह तौबा आयत नंबर 28। क्या फरमाते हैं अल्लाह ताला, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकूना नजसुन। ए ईमान वालों, मुशरिक पलीद हैं, नजस हैं। अब नजसुन यहां नकरा इस्तेमाल हुआ है। कुछ लोग कहते हैं कि इनके अमल की वजह से वो नजासत इनके बदन के अंदर भी आ गई, मगर जो उमूमी और जमहूर का मौकफ है वो है ईमान का, ईमान ना होना और कुफर की नजासत जो बंदे का अकीदा और ईमान होता है। याद रखना चाहिए, किसी ऐसी जगह पर जिसको हम ईश्वर का पवित्र स्थान बोलते हैं, जहां पूजा हो, प्रार्थना हो, वहां पवित्रता, शुद्ध होना ये जरूरी है। मैं एक किताब पढ़ रहा था सनातन धर्म की, उसमें मैंने एक पूजा करने का, पाठ करने का एक तरीका देखा। तो सवाल है, हो सकता है मेरे पास रेफरेंस पड़ा हो, मैं दिखा भी दूंगा, तो मैं दिखाऊंगा, मेरे ख्याल से भी आगे चल के हो सकता बात हो उस पर। उसमें जिक्र था कि क्यों स्नान लेने का, मुंह धोने का जिक्र है शास्त्रों में प्रार्थना करते हुए। तो उन्होंने कहा, बज़ाहिर इंसान का मन शुद्ध होना चाहिए, शरीर को शुद्ध करना ऊपर से और मन शुद्ध ना होना अंदर से, आत्मा शुद्ध ना होना तो कोई फायदा नहीं है उसका। मगर वहां उन्होंने डिस्कस किया कि मन के और आत्मा के शुद्ध होने के साथ साथ शरीर का शुद्ध होना भी जरूरी है, क्योंकि शरीर और आत्मा के संबंध से ही प्रार्थना, उपासना और पूजा का पाठ और उसका सुख प्राप्त हो सकता है। तो शुद्धि आत्मा की भी और शरीर की भी जरूरी है। अगर आत्मा की ही शुद्धि, सिर्फ केवल आत्मा की शुद्धि होती, तो फिर शरीर के लिए जो संस्कार बताए गए हैं, जैसे मुंडन संस्कार है, किशांत संस्कार है, ठीक है, अनुशासन संस्कार है, और इस तरह के 16 संस्कार हैं, वो सारे शारीरिक संस्कार हैं। अंतिम संस्कार भी शरीर का होता है। अगर शुद्धि सिर्फ आत्मा की होती तो इन संस्कार जिनका ताल्लुक शरीरों के साथ है क्या जरूरत थी। तो ये समझने के लिए इशारा काफी है। बहरहाल नजस के ऊपर बात हो गई, अब आगे बढ़ते हैं। फला यकरबू अल मस्जिद अल हराम बादा आमिहिम हाजा, तो अब ये करीब ना आए, कौन, मुशरिक, अपने अमल की वजह से। फला यकरबू,
المسجد الحرام بعد عامهم هذا, اس سال کے بعد, کیٹاگوریکل اسپیسیفک عامهم هذا, اس سال کے بعد اب مسجد حرام کے پاس ان کو پھڑکنے بھی نہیں دینا. اب آگے سوال تھا, ٹریڈ ہے, پولیٹکس ہے, بزنس ہے, ریلیشنز ہیں, ڈگنیٹی ہے, انٹرنیشنل امیج ہے, یو این ہے, ہاں جی یہ ساری چیزیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً, اگر تم ڈر رہے ہو اس چیز سے کہ بزنس چلا جائے گا, ٹریڈ رک جائے گی, کمیونٹی برا مان جائے گی, انٹرنیشنل امیج کا کٹر بن جائے گا, فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ, تو تم کس بات سے ڈر رہے ہو؟ رزق دینے والا جو ذات اللہ کی ہے تو وہ تمہیں غنی کر دے گی. اور آپ دیکھیں کہ الحمدللہ اس چیز کا اہتمام کیا گیا ہے کہ نان مسلمز کو مکہ مکرمہ کے اندر یا مسجد حرام کے اندر انٹر ہونے کی اجازت نہیں ہے. کیا غربت آ گئی؟ پوری دنیا سے لوگ اسلام قبول کر کے وہاں حج کے لیے, عمرہ کے لیے, طواف کے لیے اور جناب سفر کے لیے جاتے ہیں, زیارتوں کے لیے جاتے ہیں. فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ, بے شک اللہ جانتا بھی ہے اور چیزوں کو سمجھ بھی رہا ہے. تو حکیم, حکیم کہتے ہیں جو معاملہ فہم ہے, اس کو پتا ہے کہ کیا چیز بہتر ہے کیا نہیں, تو پہلے سے بہتر جانتا ہے. اچھا یہ چیز آ گئی. یہاں آپ نے سمجھنا ہے کہ دو چیزیں اسپیسیفک ہیں, غور سے سنیے گا, دو چیزیں اسپیسیفک ہیں اس آیت میں کیٹاگوریکل. نمبر ون, مشرک مطلقاً, اوپن سٹیٹمنٹ, جینرک مشرک مسجد حرام. دوسری چیز کیٹاگوریکل ہے, مکہ نہیں, مدینہ نہیں, حجاز نہیں. کئی لوگ حجاز میں, بعد میں فقہا نے حجاز ایڈ کیا کیونکہ کچھ روایات آتی ہیں جس میں حضرت عمر فاروق نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ ان کو حجاز سے بھی باہر نکالا جائے کیونکہ یہ لوگ فتنہ فساد. ساری بات ہے, وہ وقت کے حالات تھے, میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. میں نے کہا تھا قرآن کو سامنے رکھ کر بات کریں گے. تو سنن ترمذی کے اندر یا دوسری جگہ پر روایات ملتی ہیں جہاں حضرت عمر فاروق نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں چاہتا ہوں کہ حجاز کو مشرکین سے یا نان مسلم سے پاک کیا جائے کیونکہ یہ فتنہ و فساد کا سبب بنتا ہے. تو وہ پولیٹیکل ایک اسٹریٹجی تھی فار دیٹ ٹائم پرٹیکولر, تو کوئی دقت نہیں, ایک لیڈر کر سکتا ہے, مگر جس میں نس قطعی آ جائے اس میں لیڈر کا اختیار ختم ہو جاتا ہے, خلیفہ کا, پولیٹکس کا اختیار ختم ہو جاتا ہے. تو وہ نس قطعی ہے المسجد الحرام, واحد کا صیغہ ہے. دو چیزیں کیٹاگوریکل ہوئیں, مشرک, نمبر دو مسجد حرام, یہ کیٹاگوریکل. اور تیسرا ہے ٹائم لیمٹ, اس سال کے بعد. اس سے ایک چیز پتا چلی, قیامت تک کا یہ حکم ہے. کیونکہ کچھ لوگ یہاں یہ تاویل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یار وہ پرٹیکولر اس ٹائم کا تھا, اب وہ ڈر نہیں رہا, اب ایسے نہیں رہا, ویسے نہیں رہا. یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کو ایک زخم لگا ہو اور اس سالوں سال محنت کے بعد, ایکسرسائز کے بعد, دوائیوں کے بعد, تھراپیز کے بعد آپ نے اپنے آپ کو کیور ہیل کیا ہو اور اس کے بعد دوبارہ آپ وہی غلطی کرنے لگو یہ سوچ کر کے اب تو میں ٹھیک ہو گیا ہوں, میں کر لوں گا. تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے اپنی تاریخ سے کچھ سیکھا نہیں. سو بعد عامہم ہذا, یہ تیسری چیز کیٹاگوریکل ہے, قیامت تک یہ حکم رہے گا کہ مشرکین, اور آگے میں آیت دکھاؤں گا نان مسلمز جس میں اہل کتاب بھی ہیں, وہ مسجد حرام میں ایٹ لیسٹ کیٹاگوریکل جو آیا ہے, مسجد حرام میں داخل نہیں ہو سکتے. مکہ مکرمہ کا ذکر نہیں ہے, مسجد حرام میں وہ داخل نہیں ہو سکتے. یہ چیزیں ہمیں, تین چیزیں اس آیت سے کیٹاگوریکل سمجھ آئیں. اب آپ ذکر کر رہے ہوں گے کہ یہاں سوچ رہے ہوں گے کہ مشرکین کا تو ذکر ہے, تو کیا اہل کتاب, عیسائی, یہودی یہ شامل ہو سکتے ہیں کیا؟ ظاہری بات ہے مشرک جو ہے, ایتھیسٹ خود کو مشرک تو نہیں نہ کہتا, کیا ایتھیسٹ شامل ہو سکتا ہے؟ تو یاد رکھنا ہے اس میں نان مسلمز سارے شامل ہوں گے. کیسے؟ یہ آیت کا اگلا حصہ آپ کو ایک ٹکڑا بتائے گا, یہ آپ نے دیکھنا ہے. کمال بات یہ ہے کہ 28 کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا, فوراً اہل کتاب کا ذکر آیا. یاد رکھے سورہ توبہ مشرکین مکہ کو سامنے رکھتے ہوئے نازل ہوئی ہے, مگر فوراً اہل کتاب کا ذکر آیا, اوت الکتاب. اس کا مطلب یہ ہے, یہ جو حکم آنے لگا تھا نا,
یہاں انیشیٹ مسجد حرام سے پاک کرنا تھا ان تمام جہلیت کے اسباب کو، ان تمام موٹیوز کو، ان تمام سلیپر سیلز کو جو کسی سمے پر یہاں پر فتنہ اور فساد برپا کر سکتے تھے. اور یہ ایک زبردست طریقے سے ایکسیلنٹ پولیٹیکل موو تھی ایک ایسے مقام کو سیکیور کرنے کے لیے کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کو اس طرح پاک کیا شرک سے اور اتنا اہتمام کیا، اتنے پریکوشنری سٹیپ لیے کہ پھر قیامت تک کبھی اس میں شرک کا آواز بلند نہیں ہونی چاہیے. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا موقع بننے کے قریب بھی ہوا تو امت مسلمہ کے اندر ایک اضطراب کی لہر دوڑے گی اور ہمیں نہیں علم کہ اس کے بعد کیا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ اس قدر اہتمام کیا. تو اب دیکھتے ہیں آگے اہل کتاب کا ذکر کر دیا. یہیں پر بس نہیں کہ اہل کتاب کا ذکر کیا بلکہ اہل کتاب کے شرک کی طرف توجہ دلائی. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، خانہ کعبہ کو، مسجد حرام کو پاک کرنا تھا مشرکین سے جو مورتی پوجا کرتے ہیں، مگر یہاں بولا گیا تھا نجس، انما المشرکون نجس. اس سے پتا چلتا ہے کہ شرک کی نجاست صرف مورتی پوجا میں نہیں ہے بلکہ آپ کے دماغوں کے اندر بھی ہے. اتنا اہتمام کیا شرک سے بھٹانے کے لیے. تو وہ کیا ہے؟ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، کہ اگر کسی نے مورتی نہ بنائی ہو، پوجا نہ کی ہو، صرف یہ مانتا ہو کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے نعوذ باللہ، اللہ نے اس کا ذکر بھی آگے کیا اس کیٹیگری کے اندر. اب دیکھنا ذرا، وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، کہ کہنا ذالک قولہم، پھر جو ہے نا وہ جو کیا اسے کہتے ہیں اعادہ کیا تکرار کے ساتھ، کہ اپنے منہ کے کال سے یہ جو شرک بک رہے ہیں، ایک ہے مورتیاں بنا کر پوجنا عمل سے جیسے مشرکین کرتے ہیں، ایک ہے زبان سے شرک بکنا. اب مسلمان اپنا احتساب خود کریں میرے ساتھی، کہ فیصلہ کریں کہ آپ لوگ کس جگہ پر کھڑے ہوئے ہو، عملاً یا قولاً کہیں ہم شرک کے اندر مبتلا تو نہیں ہیں. یہ بڑے زبردست طریقے سے آپ نے سمجھنا اس چیز کو کہ منہ کے جملوں کو اللہ نے پکڑ لیا ہے. ذالک قولہم بافواہہم، یہ ان کے منہ کی بک بک تھی، مگر کیا کریں، یزاحون قول الذین کفروا من قبل قاتلہم اللہ انا یفکون، اور ہلاک کرے تمہیں اللہ، کس طرف بڑا غرق کر رہے ہو اپنا. اب اللہ نے اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی شکل میں جو بیٹے بنائے ہوئے تھے ان کے ذکر کے بعد شرک کی ایک ایسی قسم بیان کی، اللہ اکبر، استغفر اللہ، اللہ امت مسلمہ کو شرک کی ہر قسم سے، یہاں تین قسمیں بیان کی ہیں. نقطہ سمجھیں آپ کہ قرآن میں شرک کو اللہ نے کیسے کھول کھول کر بیان کیا ہے. نمبر ون کیا آیا؟ عملاً مورتی پوجا کرنے والے. نمبر دو کیا آیا؟ جو منہ سے کوئی شرکیہ بات کرتے ہیں. اب نمبر تین پہ اللہ تعالیٰ ان مشرکوں کی بات کرنے لگا ہے جو نہ مورتی پوجا کرتے ہیں، نہ منہ سے کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں، بلکہ خفیہ طور پر جانے انجانے میں شرک میں مبتلا ہوتے ہیں. کون سی قسم ہے؟ آیت نمبر 31 میں، اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا لیعبدوا الہا واحد لا الہ الا ہوا. اللہ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ تھے نا جنہوں نے اپنے پادریوں کو، پنڈتوں کو، ربیوں کو، مولویوں کو، بابوں کو، بزرگوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا رکھا ہوا تھا. اب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی صاحب کی آپ حجت اللہ البالغہ پڑھیں یا ابن قیم الجوزی کی، جوزیہ کی آپ اعلام الموقعین پڑھیں پہلی جلد، حجت اللہ البالغہ کے اندر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی صاحب نے جہاں شرک کی اقسام بیان کی ہیں اس میں یہ آیت لے کر آئے ہیں. میں کہتا ہوں کمال گفتگو کی ہے ولی اللہ محدث دہلوی صاحب نے، ذرا پڑھے تو صحیح، آپ حیران و پریشان رہ جائیں گے. اور ولی اللہ محدث دہلوی صاحب کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ یہ شخصیت متفق علیہ ہے. ابن قیم الجوزیہ کو تو ابن تیمیہ کے کوئی شاگرد کہہ دیتے ہیں، چلو جی کٹر تھے، یہ تھے، وہ تھے، فلانا تھے، جو بھی تھا معاملہ، حالانکہ وہ اتنے کوئی نہیں تھے. ان کی کتاب پڑھیں مدارج السالکین، یا کتاب الروح پڑھیں، ٹھیک ہے، یا اغاثۃ اللفحان پڑھیں، ان کی کتاب پڑھیں، آپ کو پتا چلے گا وہ تصوف میں بڑے آگے نکلے ہوئے تھے.
इब्ने तैमिया की शगिर्दी ने खासा असर नहीं किया था उन पर, मगर तवज्जो करनी है इख्तलाफी अबहास से निकलते हुए, तवज्जो फोकस इस चीज की तरफ करना है आपने कि उलामा को अल्लाह के अलावा रब बना लिया था और मसीह इब्ने मरियम को भी, जबकि हुक्म यह दिया गया था कि तुमने इबादत करनी है इलाहन वाहिदन, नकरा के साथ एक इलाह की, कैटेगोरिकल। इससे आपको यह चीज पता चलती है कि उम्मत मुस्लिमा गौर करे कि हम मस्जिद हराम में जाने की तमन्ना तो रखते हैं, क्या हम पर ये तीन शिकें पूरी तो नहीं उतरती? साथ साथ मैं अपने दोस्तों की सलाह भी करना जरूरी समझता हूं, शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात है? अब देखें, यहां आपने आपको नुक्ता बताने लगा था जिस जगह पर अल्लाह ने अहले किताब को शिर्क करने वाला कहा, मुशरिक कहकर मुखातिब ना भी किया हो मगर अमलन वो शिर्क कर रहे थे। ये देखें, सुबहानहू अम्मा युशरिकून, अब ये पीछे अमल कौन कर रहे थे? अहले किताब। तो अहले किताब के इस अमल को अल्लाह ने कहा ये शिर्क कर रहे थे, अल्लाह इससे पाक है। ये वो नुकात हैं जिससे आपको समझना है कि जहां मस्जिद हराम में दाखले पर पाबंदी लगाई गई कयामत तक के लिए नस्ए कतई से, वहां मुशरिकीन के साथ साथ अहले किताब यानी नॉन मुस्लिम्स का जिक्र भी किया गया। अब जो जो इस कैटेगरी के अंदर आएगा, कमाल बात यह है कि अल्लाह ताला ने यहां सिफात बयान यानी करेक्टरिस्टिक्स बयान करके इशारे दे देकर बताया कि ये चीज जिसमें होगी उन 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 उनके ऊपर ये पाबंदी है। ठीक हो गया, ये नुकात थे मैं आपके सामने रख रहा था। अब मैं अपनी राय आपके सामने इख्तितामी, वैसे तो कुरान की बात मैंने रख दी है, मेरी राय यहां क्या हैसियत रखती है? मैं एक बात यहां कहना चाहता हूं, तब भी अगर अरब्स ने बिलखसूस आले सऊद ने कभी कभी मस्जिद हराम के अंदर किसी नॉन मुस्लिम को जानते बूझते कह रहा हूं धोखा, क्योंकि पता है ना कई लोग गए इस तरह करके ड्रामेबाजी करके, कई कादियानी भी घुस जाते हैं बाहर का वीजा लेके, ये वो पासपोर्ट तो जाने अनजाने में, जानते बूझते आले सऊद ने कभी किसी नॉन मुस्लिम को, पॉलिथिस्ट हो या नॉन पॉलिथिस्ट हो, किसी नॉन मुस्लिम को खाना काबा के अंदर एंटर किया, वो इस्लाम के खिलाफ होंगे, कुरान के खिलाफ होंगे, अल्लाह के रसूल के खिलाफ होंगे, ये मामला कयामत तक इसी तरह चलेगा। जो कोई ये मामला इस तरह करने की कोशिश करेगा वो इस्लाम का हुक्म नहीं मान रहा। ये बात इसलिए मैं आज कर रहा हूं, हो सकता है नस्लों बाद कभी खुदा ना खास्ता कोई ऐसा मामला हो तो हमारा स्टांस क्लियर होना चाहिए कि कोई इस्लामोफोब या नॉन मुस्लिम हमारे सामने ये अरबों को पेश करके ये ड्रामा ना करे कि देखो जी सऊदीया में चले गए हैं तो फलां चले गए हैं, तुम्हारी ऐसी की तैसी, हम उनको भी इस्लाम नहीं मानते, हम उनको भी नहीं मानते। काबे की वो हालत रहेगी जो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी, वो हालत रहेगी तो हकीकी मानों के अंदर इस्लाम की हालत है, उस हालत से हट जाएंगे तो इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है। वो चाहे आले सऊद हो या चाहे वहां के मुफ्ती हो या चाहे वहां के उल्लामे हो, कोई भी हो, वो इस्लाम से हट चुके होंगे। वाह, इतनी गुजारिश थी मेरी, माजरत चाहता हूं, बात बड़ी मुख्तसर रखनी थी मगर चलें बात हो गई है। ये जुल्फकार अशरफ साहब की फोटो लगी है और रियलिटी ऑफ वर्ड जुल्फकार साहब आप ही हैं है प्यारे भाई सर जी, ये जुल्फकार भाई हैं, ये किसी ने उनकी पिक्चर लगाई हुई है, पता नहीं किसी ने पिक्चर ना लगाई हो क्योंकि जुल्फकार भाई तो अपनी आईडी से ही आते हैं। अच्छा खैर, अगर जुल्फकार भाई हुए तो जरूर ज्वाइन करें, जुल्फकार भाई या अली भाई इमानी उनके जितने भी दोस्त हैं जरूर ज्वाइन करना चाहें, जब भी करना चाहें मैं लिंक पब्लिक करने लगूं। तो बात समझ आ गई दोस्तों, मैंने अपनी तरफ से इन अ नटशेल सिचुएशन को बयान करने की कोशिश की है, कोई नुकता अगर रह गया हो तो उस पर हम बात कर सकते हैं। अब एक चीज जो मैंने जिक्र किया था वो खुद ही उसका जवाब भी कुरान के अंदर आ गया, तो अब ये है कि स्मृति ईरानी का मस्जिद मदीना मुनव्वरा में एंटर होना कुरान की इस्लाम की खिलाफवर्जी नहीं है।
ایون یہ کہ سمریتی ایرانی کا مسجد نبوی کے اندر بھی چلے جانا ہوتا اگر تو وہ قرآن کی یا اسلام کے اصل حکم کی جتنا میں جان پایا ہوں, ہو سکتا ہے اگر کوئی میری اصلاح کر دے, میری غلطی ہو تو میری اصلاح ضرور کیجیے گا, اس کی خلاف ورزی نہ ہوتی. البتہ مسجد حرام کا کیٹیگوریکلی قرآن نے کہا ہوا ہے. بہت شکریہ بھائی, اسی چیز کے ساتھ لنک پبلک کرتا ہوں. امید ہے کہ لوگوں کو کچھ نہ کچھ اس سے فائدہ حاصل ہوا ہوگا اور اپنی رائے بنانے میں ان کو مدد مل سکے گی. ٹھیک ہے, چونکہ آج مختصر ہم بھی اشرف بھائی کے جیسے بننے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, پھر آپ وہ نہیں ہیں, جزاک اللہ. لنک جو ہے میں اوپن کر رہا ہوں کیونکہ آج ہماری بڑا مختصر ہے, تو نان مسلمز آ گئے تو پہلے ہم کوشش کریں گے کہ آدھا گھنٹہ جو ہے, ایک 15 سے 20 منٹ کا ٹائم تو مسلمانوں نے رکنا ہے. میں لنک پبلک کرنے لگا ہوں, مسلمز ذرا رک جائیں, لنک فوراً کلک نہ کیجئے گا, 10 سے 15 منٹ بعد لنک کلک کر لیں. ٹھیک ہے, تاکہ اگر کسی نان مسلم نے انٹر ہونا ہوگا, کیونکہ یہ ٹاپک بڑا امپورٹنٹ ہے, اس سے ریلیٹڈ اگر کوئی بات انہوں نے کرنی ہوگی تو بہت امپورٹنٹ ہے, اس میں ہم یہ چیزیں ڈسکس کر سکیں گے. بہت شکریہ. لنک میں پبلک کر رہا ہوں, انسٹاگرام پر چل رہا ہے نا, ہاں پتہ نہیں چل رہا ہے یا بند ہو گیا. خیر اگر چل بند ہو رہا ہے تو کیا کر سکتے ہیں. لنک میں نے پبلک کر دی ہے, میرے خیال سے انسٹاگرام پہ بند ہو گیا ہوگا. ہاں ابھی مسلمان جوائن نہ کریں, 15 سے 20 منٹ کی بریک لے لیں, اتنا تو ہماری بات مانے نا آپ. ہیں تو اس کے بعد میں پھر لنک دے دوں گا, تو پھر آپ جب میں کہوں گا تو پھر آپ آ جائیے گا. ٹھیک ہے, ہاں اچھا جی. نان مسلم ضرور جوائن کریں یار, نان مسلم ضرور جوائن کریں. اجے دیوگن ہمارے ساتھ ہیں. جی اجے بھائی. اجے بھائی آواز تھوڑی اونچی کیجیے گا. ہاں نمسکار امیر بھائی, آواز آ رہی ہے کیا؟ جی جی آ رہی ہے, کیسے ہیں؟ جی جی بڑھیا ہے, خیریت. جی جی میرا بھائی صاحب کیا ہے ٹاپک, مطلب کیا آواز کم آ رہی ہے آپ کی میرا بھائی؟ ایک منٹ میں تھوڑا ہیڈ فون ہٹاتا ہوں. ٹاپک ہو گیا نا ڈسکس میرے بھائی, ٹاپک ہم نے لے کر چلے ہیں. تو جیسے آپ نے پہلا بتایا تھا نا کہ نجس سر یہ غیر مسلم یا مشرک جو ہیں جو شرک کرتے ہیں, آپ کیا یہ بتا رہے تھے کہ ان کو ہم نجس بولتے ہیں؟ جی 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 بالکل. اچھا اچھا, تو کس وجہ سے نجس بولتے ہیں ان کو؟ اس وجہ سے بولتے ہیں کہ ان کی آتما پوتر نہیں ہوتی, اپوتر نجس کہتے ہیں اپوتر چیز کو. تو جیسے آتما اگر پوتر کر کے مطلب من اپنا صاف کر کے نیت صاف کر کے کیا کعبہ حرم کعبہ شریف میں جا سکتے ہیں کیا؟ کیسے کریں گے پوتر بھائی, ہماری نیت صاف ہے, ہم اللہ کو سمان دیتے ہوئے جا رہے ہیں کہ بھائی یہ آپ لوگوں کے پیغمبر نبی صاحب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہاں پہ, اور اللہ آپ جس کو مانتے ہیں ہم مان رہے ہیں کہ آپ کی آستھا کا ہم سمان کرتے ہوئے کیا جا سکتے ہیں وہاں پہ دیکھنے کے لیے؟ نہیں, سمجھنا ہے, جب آپ نے کسی کے گھر جانا ہے کیسے پوتر ہوگی؟ ہاں میں آپ کو بتاتا ہوں, ویری گڈ, یہ بات ہے جی. آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جب آپ نے کسی کے گھر جانا ہے نا, تو آپ نے اس سے پوچھنا ہے کہ میں کب آؤں, کس ٹائم آؤں, آ کے آپ کو بیل دے دوں یا بیل گھر میں دوں یا فون کر دوں یا آپ کو باہر آ کے مس بیل آپ آ جائیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے, کامن سینس کی بات یہ ہے کہ دنیا کے اندر جب آپ کسی کے گھر جانے لگتے ہیں نا تو آپ اس سے پوچھتے ہیں. اچھا نمبر ون. نمبر دو, جب آپ کسی کے گھر جاتے ہیں تو آپ چڈی میں نہیں جاتے, پچھے میں نہیں جاتے, نہ بنیان میں جاتے ہیں, کیونکہ اس کا اپمان ہے. ہاں اپنے گھر آپ ایسے مرضی گھومیں, کوئی دقت نہیں ہے, مگر کسی کے گھر آپ ایسا نہیں جائیں گے. یہ اینالوجی اگر آپ سامنے رکھ لی تو آپ کو یہ جاننا پڑے گا کہ چونکہ وہ مسلمانوں کا شہر ہے, اسلام پر وہاں اسلام وہاں نافذ ہوا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آئے اور ہم نے وہاں دین کی, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی استھاپنا کی, تو اب ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ وہاں جانے کے لیے ہم ان کے ہی نیم ویوستھا کو, انہی کے نیم کا پالن کرتے ہوئے اب ہم سمجھیں گے کہ ہم آپ کو پوتر سمجھتے ہیں.
बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप मेरे घर आएंगे तो आप मुझसे इजाजत लेके आएंगे, मैं बताऊंगा कैसे आना है, ठीक है, आप नहीं बताएंगे, ठीक है, सिंपल। नहीं, मिसाल के तौर पर बताएंगे, बट इसमें आत्मा पवित्रता का कहां से कैसे कांसेप्ट आया सर? वो कैसे है, हम बताएंगे ना, मैं बता रहा हूँ जी। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ, मिसाल के तौर पर देखें, मैं आपके घर आता हूँ और मैंने ना अपने साथ वो रोल पकड़ा हुआ है पैक करके ना टिफिन के अंदर, आपके घर पार्टी थी, मैं बीफ ले आता हूँ, ठीक है, बीफ खाता हूँ आपके पास, आप हेस पहुंचेगी मुझे पता है, या आप मेरे घर आ जाते हैं, चले मैं आप अपनी मिसाल की बजाय आपकी रख लेता हूँ, आप मेरे घर आते हैं, आप मेरे घर जो है ना वो आकर दारू पी रहे हैं, दारू ले आते हैं साथ, या दारू पी के मेरे घर आ जाते हैं, ठीक है, अब आपकी नजर के अंदर आपकी आत्मा पवित्र है, दारू भी है ना? नहीं नहीं नहीं, मैंने मैंने पूछा ना, जब आपने कहा कि पूछ के आना घर पे, मैं आपसे एग्जांपल देता हूँ कि मतलब मैं आपसे पूछ के आऊँ कि आमिर साहब मैं आपके घर आना चाहता हूँ और देखिए आप लोगों में नहीं माना जाता तो मैं दारू भी नहीं पीता हूँ, बीफ और ये पोर्क नहीं खाता हूँ मैं, ठीक है, और आपके अल्लाह ताला जिसपे आपका भरोसा आपका विश्वास है उसका उस पर मैं आस्था रखता हूँ, ठीक है, आपके विश्वास पे मैं आस्था रखता हूँ, तो मैं क्या देखने आ सकता हूँ कि क्या है वाकई में? नहीं, अब आपके नियम के तहत मेरी आत्मा पवित्र है या अपवित्र है, कैसे ये डिसाइड होगा? अपवित्र है, ये डिसाइड हम करेंगे ना, हमारा घर है, हमारे घर है ना, तो आप बताइए ना अपनी क्रिटेरिया बताइए, जैसे हम आपका घर है, आप घर आना चाहते हैं, सिंपल एग्जांपल बताइए, सिंपल एग्जांपल मैं आपसे पूछ के मतलब आपको क्या मतलब कंफर्टेबल है, मैं दारू नहीं पीता हूं भाई, आपको दारू अगर नहीं पसंद है नहीं, मैं बताने लगा हूं ना, पीऊंगा मैं, बताने लगा हूं, मैं बताने लगा हूं, मैं बता जी। नंबर वन, मूर्ति पूजा छोड़नी है, ठीक है, मूर्ति पूजा बिल्कुल तर्क कर देनी है, नंबर वन, और उसकी गवाही देनी है अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह एक है, वही सब का थोड़ा सवाल है मेरा, थोड़ा सवाल है, नहीं सुने सुने, नहीं नहीं सुनना है मेरा भाई, सुनना है पहले, पहले सुनना है, पहले आपने बताया उस पे थोड़ा हमको जो सवाल आ रहा है, टोकना नहीं है, टोकना नहीं है, टोकना नहीं है, मुझे बात पूरी करने दो, टोकना तो चलता करूंगा, टाइम नहीं है मेरे पास, चलता करूंगा, अरे चलता तो कर ही देंगे आपका, आपकी यार जा ना यार जा, टट्टर नहीं, इज्जत के साथ टट्टर नहीं, मुझसे पूछा ना तो मैं बताऊंगा, टट्टर नहीं, आज मेरा दिल नहीं है, आज मैं बहुत रिलैक्स मूड के अंदर, मैं जल्दी जल्दी खत्म करना निकलना है, बाढ़ में जा तू, ठीक है ना, तेरी को परवाह नहीं मुझे, टर टर नहीं, जब बोल रहा हूं कि बीच में नहीं टोकना तो इज्जत के साथ रुक जाना वहां चाचा, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, ब्रेक नहीं, क्या ब्रेक फेल है, नंबर वन, अब आ जा वापस, नंबर वन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, ये पहला क्राइटेरिया हमारा, अल्लाह के अलावा कोई और इलाह नहीं है, वही सबका बनाने वाला है। अब कहते हैं जी अल्लाह जो है वो अरब का है, फलाने का है, हमारा क्लेम ये नहीं है, हम सब जहान का बनाने वाला एक अल्लाह को मानते हैं, उसी को लोग डिफरेंट नाम से जानते हैं, यहां तक क्लियर हो गया, अगला स्टेप होना था, अगला स्टेप क्या है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, क्योंकि जिस घर को देखने के लिए जा रहे हो उस घर को पवित्र करने वाला जो व्यक्ति था, जो महापुरुष था, जो सत्य में मर्यादा पुरुषोत्तम था, वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो अल्लाह के रसूल थे, उनको अल्लाह का रसूल मानना पड़ेगा। अब ये दो काम कर लो, पेपर बनवा लो, सर्टिफिकेट ले दो कि ये तुमने अमिताभ बच्चन की तरह पढ़ा है या वाकई पेपर के ऊपर लिखा हुआ है कि तुम ये विश्वास करते हो, तो आ जाओ, क्या दिक्कत है, वो हमारा घर है, हम डिसाइड करें ना, दिक्कत है, तुम्हारे मंदिर के अंदर भाई दलित दुलित नहीं घुसने देते आप, हमने कभी बोला है, हम तो यही कहते हैं ना कि यार वो भी सनातनी है, जाने दो सनातनियों को, तो जाने दो, आप मुसलमान हो जाओ हम आपको जाने देंगे, सिंपल बात। तो हमारा घर है माय लाइफ माय रूल्स, तो इतना मेरा भाई भड़कने की, अभी तुम मेरे साथ बैठे इस वक्त बात कर रहे होते, मैं सब लोगों को बता रहा हूं, ये जो नॉन मुस्लिम्स है ना या इस्लामोफोब्स हैं, डेढ़ शाणापंती नहीं करें ना यहाँ, एक्सक्यूज क्यों देते हैं मुझे, फिर बाद में कहते हैं जी आमिर निकाल देता फलाना कर देता, तो ना दो मौका, मेरे साथ चलो ना, क्या मैंने गाली दी थी, यही कहा था ना थोड़ा चुप कर जाओ रुक जाओ, तो रुक जाते, अब बाहर बैठे हुए मुंह उठा के बाहर फेंक दिया मैंने तुम्हें, अब क्या उखाड़ लिया, कुछ भी नहीं। तो ये याद रखो कि आपको अगर बात करनी है ना, तो मेरे हिसाब से ये अभी अच्छा कह रहा जी मैं आपके रूल आपके घर आऊंगा आपके रूल फॉलो कर लूंगा, तू इस स्ट्रीम के अंदर मेरी बात नहीं मान सका, तू खाना कब जाएगा, हाँ तुझे वहां जाने दें, तू स्ट्रीम में घुसने के काबिल नहीं है, इस स्ट्रीम में घुसने के काबिल नहीं है, एक नियम फॉलो नहीं कर सका कि बीच में टोकना नहीं है और जाना है खाना काबा के अंदर, निकल जाए यहां से, खाना काबा जाना है, भाग जाए यहां से। जी जी समुंदर भाई हमारे साथ आए हैं,
हाँ भाई इश्क समुंदर माइक अनम्यूट करें प्यारे भाई। गुड इवनिंग सर। जी जी परिंदों वाले।